Marrakesh Gaptation Teka Manush Mehmandar Ali Ahmad Rekish Marwashadushi और अब्दुल बलूच आज मंजूर साहब रमज़ान शरीफ है माशाल्लाह सहमी रोचक मज़ा लेता है और मौजूदा सूरत हाल कोरोना के केस इंतहाई तेजी बढ़ा के ताल दे और नूना हिसाब से कि अम्मा 28 टाने तादाद ज़्यादा कर दी और सहमी अग्री गप आएगा तरीके जी अम्मा स्मार्ट चेक कराया था लॉकडाउन करना गया स्मार्ट लॉकडाउन हमारा जी अमा एरिया ताकि केस कायम देवा अमा एरिया खाली वागो आतना का बंद करना नए न नौकी मर्दुम था है न खूने मर्दुम दन ना लेकिन सारी है कि लॉकडाउन बैग था शस्त्र हो चुकी आ तो दरा न कि हमरा स्मार्ट वाला तो बड़ा कैसा है कि फुल लॉकडाउन ये यार तो समाज बड़ा चूं स्मार्ट बात मुश्किल है कि अच्छा धूल धूमी का पेशेंट चलिए हमारे इस जाए शुभ सरपंच में तुम्हारा अम्मा की चार आम सब जो फर्ज तो एक इलाका समाज राय मर्दुम जाहिर चीन का वक्त था मतलब जाहिर तो बड़ा मजा ने एक प्रिजन भी मजा ने कैद खाना भी या बनाए एक एरिया है चीन का वक्त शुमा आएगा कैसे प्रोटेक्ट करने और ची बावरी क्या इरंदा कैसे मर्दुम के समाज लॉकडाउन खत्म भी या रंदा रोटी या दिगा मर्दुम का यहाँ आज दोबारा मुतासिर भी इधर भी लेकिन शीशी शिद्दत नून समय ये ज़ाहिर इंसान तो लॉकडाउन बैग है शीशी हमें कि लॉकडाउन बैग है माने हमारे कि लॉकडाउन नाम है ना नो शिश तमा इदारा के ज़ाहिर की यूनिफॉर्म वाला ना यूनिफॉर्म में ताकि अवन ड्यूटी होती आ तो ये करना गया था गुजार है कैसे फैक्ट्री दुकानें बंद करना गया था कार करना डरना शटर चला तो आवाने बकायदा होती एक खर्चे फिक्स कर हैं पेशान दोमी जी सर दोमी ये शिन चूंकि ट्रांसपोर्ट है ना बंद है एक शारा दोमी शारा तो एक मर्दों में अगर सर 1000 रुपये किराया दूसरे 4000 से तो ये अमा के शे नाम लॉकडाउन अमा की यूनिफॉर्म में कि चे वाला मर्दों मस्तंते चाहे लेवी से भी या पुलिस से भी एफसी ये दो भी सेम ही बैठे आ तो शीशी तब बहुत ज़ाहिर है तो शमीशी फायदा सूर्य के तब बहुत ज़र का मायने के तरह बकायदा लेकिन गवर्नमेंटेशन ने कहा चुकी इंदगा ने या वत आया फ्री हैंड दाता ये कि माँ लॉकडाउन करना तो शास को तीन शुरू हुआ कि ये मसला बुद्धा अवल तो एशियन के इदा कैसे ये शुरू बुद्धा दिसंबर 2019 और चाइना के मुतासर होता आयरंदा कैसे मिड मार्च हम इदा ये एहसास वधी न होता कि लॉकडाउन कनेगी न कनेगी आयरंद एक डिस्कशन पच होता कि कैसे लॉकडाउन कनेगी है और उदा हम दो वर्जन का एक मतलब गवर्नमेंट हमसे गुमा तालिया बलूच हस्ती तक जर्नलिस्ट या गुमा ले लें चल बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम गोदी प्र वशात कुशल मरोचे मराकश गपेशन तैता तो ये हालात दे कि लसबेला था और दोबी इलाका के गवर्नमेंट एक 20 नुकाती लॉकडाउन है वाले इसरा एक चेवे जारी कराए तो एक जारे जता के आयर तो छूम गिंदा कहता है अमा 20 नुकात इसरा अमल दरामद हुए गए या नहीं बात तो सारी माजरत होती पड़ता कि मनी बाजी जब जो अच्छे लसबेला हवाले से मना समाने की दोस्त बही न बही और जामता दोस्त बही न बही मगर नुकात वती जाकर शुमा चाह गए कि लसबेला अच्छी जा गए कि इधर हस्ते में हिंदू बिरादरी एक मजने तादाद हम गए ना और एक चीज में बेचारे के इधर से राशन जो हस्ते हैं पूरे बलूचिस्तान होकर होते ना आठ रुपये दान रुपये या मजने व्यापारी का निश्चित वही कहना तो शुमा ब्याह और आउट विजिट सिखने और बेचारे की चेत सूरत हाल है तो शुमा मतलब हैरान भय कि ये लॉकडाउन और सज्जने के मजने का पिछले ये वक्त है कि जब जाम साहब रह गए दुनिया तो का गर्द गए आप जाफराबाद तक रह गए वतिया जाके पट्टा ले आए गए वती होम टाउन में पट्टा ले आए गए आउट ऑफ ब्रिज पट्टा कनगन है या तो जाम साहब बात ज़्यादा 100% श्योर रखते
کہ ہما گدی نشینی منی قائم بھئی اور منا ہچ فرق نہ کبھی منی کو ووٹ بینک کا ہچ فرق نہ کبھی کہ اگر ما ہوتا بروئی پچاڑی ہے نا پہلا گا دویمی کا پیچھے راشن حوالے سے اور امداد حوالے سے گجانی اور حق ایریا اور اما کے تو کے ایریا یا سائل نزدیکاں اکا متاثر رستا کہ مردم مطلب وسیلات فکر پکنا آئی یہ 20 نکات تک بیچارہ تو منی اگر ماں بیچاری 20 نکات اور لاک ڈاؤن تو آئی تو کا جو ہے جام صاحب گورنمنٹ جو ہے وسیع علاقہ وسیع ہوم ٹاؤن میں تو کا کارکردگی زیرو ہے. اچھا گودی ہے اب چوکی چوکی ظاہر انتا میں صوبہ و بارڈر سے کراچی میں چو نزدیکی شہر ہے یک صنعتی شہر ہے آج شام میں اس کی تکن کی تراویح آنے وقتا بعد رش کشبہ کے تائیں تو آگے 20 لکاتی ہے جنڈا کی علماء کرام مجھ کرائی ایگری کرتا تو آئرہ وہ تظاہر تمود ہوئے تاہرہ چون گندہ کہتا ہے وقت جام صاحب گس ہے تاکہ ہما نکات کی جاری ہے میں سرکار جا رہے جن آوان سرا صحیح اما درآمد نہ بھی تو دومی جاگہ تو چھے گوشے بود کن نہ کنتے دیکھیں ملہ معاملہ تو کا بلوچستان تاجیہ بعض خود مختار تھا میں منع یہ بھی بودا کہ ملہ بھی ماں وطی ہاں میں وطی مردم ہاں مگر انو جامتا وقت ماشاءاللہ باریش مردم میں گوشت نہ لوٹی مگر نو ماں جو استا بے بس استا تمہیں چاہے گئے ہفتے تو کا بازی انچے مدرسہ استا کہ رپورٹ اتنا دیے جا دیا چھے حق والا نبوت گا اور مقامی امام لفظ استعمال کرنا نا نیا تو منی کہہ رہے شنا رسٹ کنا شنا ایون ایشی علاوہ بازی انچپ کیس میں دیما آتگا ماں ایز اے جرنلسٹ پوچھا کہ ماں ہچ لکھ کچھ نہ کنا بچہ بات دورا مکے مردمہ تو منی کہہ رہے جانتا بھی شنی دیما ہے جان لیتے مجنے مسئلہ ایشیں کہ لاک ڈاؤن میں پابندی یہ درا چیز وطی جاگا مگر اما علاقہ ہی تو کا کہ شما مزنے میں ملٹی نیشنل کمپنی استا باعث شما شنا پابند پکنے شنا ماں سوری منی الفاظ کمیشن میں شنا ڈنڈا بجنے اور بخوشی کی بیائے دے ماں کم از کم یہ مردمانہ چیزیں کمک پکنے شنا چیزیں راشن بھی دے چل ماں جرنلسٹ سکتا سوشل ورکر نیا مگر میں بنا تو دیگر ہم یہ کہتے ہیں کہ حکومت جو کہ مختلف دفعات جتا ہے جو کہ دفعہ 144 کہ بغیر ماسک کا کس نہ روتے ڈبل سواری یا پابندی یا مختلف تو یہ کہ حکومتی ریٹ پرچے عمل درآمد نہ ہوا گا آیا ریٹ کمزوری یا اس طرح عمل درآمد کرنے کی جیسے حکومتی نیت ہے نیت تو عمودہ وہی کہ ہمارا راجش میں دل بھئی نا پہلا کا پیچھے رویمی گپ میں تمہارا سچنے سے اچھی مطلب بات عجیب ہے گپ پہ کہ شما وقت گشتنی کی شما مجبور پرت نہ کریں یکی ذات کے سیڑھیا سے کب تھا شما بیمار یا ناظرہ ہیں جنین یا طبیعت صحیح ہے شما سمجھے کہ غلام قادر ہسپتال حق چوکیا جو منی تیرو کے نام ایک طرح سے منی مطلب جانتا ہے آئی تو کا سہولت ہستا باعث مردم مجبور بیا آنکھایا کراچی ہے شنا ڈبل سواری تو کبھی زندگی ہے شنا رکشا ہے تو کبھی زندگی ہے پرچا شو وطی ہوم ٹاؤنا آج آجے سہولت ندا تھا میں شیٹوں کا کوئی آگ اپنے سے کہ مجنے وبا یا دنیا شب یہ چلا گئے مگر یہ وبا اچھا بانک شما یہ بگو کہ آئیو کے وقت کی کہ گوشت ہے کہ آئیو کے 2 ہفتہ زیادہ خطرناکی شما چون چاہ رگائے کہ واقعی بعض کریٹیکل سچویشن یا نہ ظاہر ہے آف کورس کریٹیکل سچویشن ہستے ہیں اسی تو کا دنی کرتے گپی کو نکا اور اگر ماں یہ بگوشا کریٹیکل نیس تھی تو ماں نشت کا کوئی منی پہلا مکانی جنت تو کا اور اللہ مکہ کہ ہمیں کہ ڈاکٹر بار بار پوچھ رہے ہیں ڈاکٹر بلوچستان کوئی جایا ینگ ڈاکٹرز ایسوسیشن ہے بازے جو ہستے ہیں ینگ ڈاکٹرز شنی تو کا بھی نو پازیٹیو واسطہ اور دنی مزنے یا کہ گپ پہ میں جانتا بھی کو میں بھی گپ جاتا اور ادھر میں اگر شما منا اجازت دے تو یہ جیوی ہوا ادھر بھی میں نیچے گپ کرنے میں بات کرتی ہے میں آوارانی ڈاکٹر میں بازی سینئر ڈاکٹر کراچیا دیگے شہرہ نشتگاں تنخواہ سور گیا اور کیسے چارٹر ساری چھٹیاں نہیں ترایا لازمی کے اشانہ پدا پیارا کہ جی کے بعد مشکل ٹائم میں مگر مردمانہ اویئرنیس شما چھوڑ ہے میں نے یہ سمجھنے تھے کہ راشن دے ضروری ہے بات ضروری ہے ورنہ شما مچے پکری ماں اگر گزنا میرے کا موشی میں کروں گا ایسے دے
एक जानिनाना सोचने से ये सोच रखते कि शुमा की कौम वती मुल्क वती मखदुमाना दाता जी तो मसला है कि जाम साहब अगर बेचारी ना तो बेसिक फैसिलिटी डेला है नहीं और ये वक्त लाजम है कि जाम साहब वती इलाके बैठे और आवदा बेचारी मैं बहुत हैरान हूँ अंगत जाम साहब ये तकलीफ पता न करता कि आप बैठे वती ऊंचाऊंगा अच्छा बालक शुमा मतलब एक बॉर्डर सराय आदेमा सिंधी देमा बलुचिस्तान और जो शुमा जाम साहबी कॉन्स्टिट्यूंसी गपम करना जाए तो शुमा के हस्ते बलूचिस्तानी गवर्नेंस और जाम कमान साहब के के कहा इशरत शो गिंदगा है और निमगा के हस्ते सिंध हुकूमत और खासकर मुराद अली शाह किरदार है ये चों इशरत शो कंपेयर करने या कंपैरिजन चों करें बात फर्क है जाहिर है वच समाचार गया पर खुशी के मर्दों को खुशी आया बात मजने फर्क के आज समाचार जाम साहब फ्यूचर है तो का नो डाउट कारकर्दगी जबरदस्त है जाम साहब वीडियो आई तो का कोई शक नहीं थे कि आई जो हस्ते आई तो का जाम साहब मुराद अली शादी आई कॉपी कुर्त न का और आई जो हस्ते मुकाबला कुर्त न का मगर सारे दस्त में कारकर्दगी बिल्कुल स्थिर पर है जाम साहब खुशी ताफ्तान में हमारे पास कोई बिल्डिंग नहीं है कि हम लोगों को रख सकें ताफ्तान अन्नू न बनी था ना ताफ्तान नाच में गवर्नमेंट अन्नू बने था शुमा ये बॉर्डर एरिया है बिगिस्तान की चावी तक शुमा ये शिकार न करता अन्नू हमें में जाम साहब साजिब ये सवाल मको बिचर बलूचिस्तान खूबसूरत है बलूचिस्तान के रास्ते ये अल्लाह दाता शुमा ची शुमे कार कर दिखे तो बहरहाल ये सूरत यार बलूचिस्तान हमें वजह से ज़्यादा खतरनाक कुछ का कि मैं किरा सहूलत दिले वह बात समय और दूसरी का पीछे मैं किरा जरिए मुआश भी है बात मेहरबानी थी गोदी तक अच्छा मंजूर साहब ये तो रिश्ता गोदी भी बॉर्डर है सर अब चौकी रिश्ता ठीक है ना तो सिंधिया तो बात उस पर कहता है और हमें जिंदे सुबह तारा जा रहा कहता है और खास करके जाम साहब जिंदे कॉन्स्टेंसी आई वाला माई गमाची क्यारची के बह कहता है तो ये आओ के वक्त है कि रोज बरोज बढ़ा कहता है ना तच्छी अमा की एक सर्वे बूता थी कि इनका परसेंट द मुतासिर अभी थी आज तो वहाँ रात साबित रहेगा आज तो वही जगह मना एक लतीफ़ा बल हकीकत है जी ये वस्ता रूचा मतलब सिंध हुकूमत ने मगा डॉक्टर्स कहते हैं ये हवाला एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है भाई ये एक सीरियस प्रॉब्लम है और हमारा ज़्यादा आदमी तो ज़्यादा पेश अब 12 बजे दुकान बच्चा था अभी ज़रूरी है था मेडिसन ग्रोसरी वगैरह तो आगे 5 बजे उठता जी तो आई रंदा के हस्ते ईशानी के हस्ते एक मिनिस्टर है शहबाज गिलची नाम में आई पंजाब में आप प्रेस कॉन्फ्रेंस को और गुश्ता के भाई सिंध हुकूमत के हस्ते इमरान खान हुकूमत बदनाम कर गए रंदा द्वारा पंजाबी डॉक्टर कैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करता कि भाई ये संजीदा मामला है शुरा के हस्ते संजीदा गुजरी ये टाइमा के हस्ते बजाय कोरोना मामला इला के हस्ते सियासत हो जाए और डॉक्टर कादिर आलम साहब जो के आई कोविड-19 के सेंटर पॉजिटिव आता गोमा में अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब वालेकुम सलाम जनाब डॉक्टर साहब आपको पहले तो आपकी हम तबीयत पूछना चाहेंगे कि अल्लाह ताला ने आपको सेहत की तरफ बेहतरी लाई जा रही है और इस रमज़ान और मुबारक के बाबरकत महीने में दुआएं भी है कि आपको अल्लाह ताला जल्द सेहतयाब करें तो क्या आप कोरोना वायरस के जो आपके जो पॉजिटिव केस आया था आपका तो आपने क्या तरीक़ेकार इख्तियार की कि अब आप जो है इम्प्रूवमेंट और बेहतरी की तरफ जा रहे हैं जी हाँ सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने याद फरमाया जी और तकनीकी का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आपके ही जरिए लोगों में ये अवेयरनेस फैलेगा जी बात यह है कि हमने हमारी आवाम ने इसको बहुत लाइटली लिया हुआ है लेकिन ये जितने भी लोग हैं मेरी सब दोस्तों से सब लोगों से आवाम से ये इल्तमास है कि इसको सीरियस लें इसको सबसे पहले ये कि आप जो सोशल कंटेक्ट्स हैं उन पे ज़रा वो करें फोकस करें सोशल कंटेक्ट से दूर रहें और लॉकडाउन गवर्नमेंट का एक अच्छा फैसला है लॉकडाउन जो है वो होना चाहिए इस वजह से कि इसमें कम से कम लोग जितनी हमारे यहाँ क्योंकि वो लोगों में अवेयरनेस नहीं है वो बाजारों में इस तरह और अच्छा डॉक्टर साहब ये जो लॉकडाउन तो बिल्कुल अच्छा कदम है इससे जाहिर है
یہ پھیلتا نہیں ہے. لیکن کیا آپ دیکھ رہے ہو کہ جو لاک ڈاؤن کی کال دی گئی ہے یا لاک ڈاؤن ہو رہا ہے, لیکن چھیل پھیل تو پورے صوبے میں ہے, خاص کر کوئٹہ میں بھی ہے. تو اگر اسی وجہ سے تو لاک ڈاؤن کی ناکامی کی وجہ سے جو ہے کیسز دن بدن بڑھ رہے ہیں. تو آپ لاک ڈاؤن کو کیا دیکھتے ہیں کہ اسی طرح کا لاک ڈاؤن ہو یا اس سے تھوڑا سخت ہو یا نرم ہو, کیا لاک ڈاؤن ہو سر؟ سخت ہونا چاہیے, کیونکہ اب جیسے موسم گرم موسم بھی آ رہا ہے تو اس میں سنا یہ ہے کہ ہیٹ سے جو ہے, کیونکہ اس کے اوپر ایک جو لپڈ کی شیٹ ہوتی ہے وائرس کے اوپر, تو وہ گل کے وہ ہو جاتی ہے. لیکن ابھی تک وہ اتھینٹک تو نہیں ہے, لیکن لاک ڈاؤن سے کو جتنا سخت کریں گے اتنا وہ بہتر رہے گا, اور لوگ جتنا اپنے گھروں میں رہیں گے اور جتنا صفائی اور ستھرائی کے ساتھ رہیں گے, سینیٹائزر کا استعمال کر لیں, ماسک کا استعمال کر لیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن یہ کہ اویئرنیس جب تک نہیں ہے لوگوں میں, تو اس چیز کو ہم کتنا بھی کرنا چاہیں تو وہ ممکن نہیں ہو سکتا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ہم اس طرف آتے ہیں, یہ جو آپ کو جو پازیٹیو ہوا آپ کا کیس, اس کے کیا اسباب تھے, کیوں کر ہوا ہے؟ سر سب سے پہلے تو یہ کہ میں ڈسٹرکٹ سپی کا فوکل پرسن بھی, اور جو ریپڈ رسپانس ٹیم ہے اس کا میں لیڈر بھی کر رہا ہوں سپی میں. تو ایز ڈپٹی سی ایچ او میری پوسٹنگ وہاں پہ, اور جتنے بھی کیسز آ رہے تھے کورونا کے اور جو باہر سے لوگ آ رہے تھے جو ہمیں سسپیکٹس مل رہے تھے, ان کو ہم ڈائریکٹ چیک کرنے جاتے تھے. تو وہ شروع میں ہمارے پاس جو تھوڑا بہت سامان تھا, جو پی پی کٹس وغیرہ تھی, وہ ہم نے یوز کی تھی. ہم پریکاشنری میجرمنٹ اپنے طور پہ پوری کر رہے تھے. گورنمنٹ نے, انتظامیہ نے اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ہمارا بہت ساتھ دیا, ہمیں کٹس بھی پرووائڈ کرتے رہے وقتاً فوقتاً. لیکن انسان ہے, کہیں نہ کہیں غلطی ہو جاتی ہے. ہم سے کہیں وائرس اسٹرانگ ہوگا, وہاں سے مجھے لگا ہے. یہ جتنے بھی ہمارے ورکر ہیں, فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, ان کو ہر وقت خطرہ تو رہتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب ایک تو ہمیں یہ بتائیں, جو آپ کے پیشنٹس تھے ان کی تعداد بہت زیادہ تھی, اور اس کے بعد جو صورتحال آپ کو درپیش ہوئی, تو آپ نے امپرومنٹ کی, بہتری کے لیے کیا اقدامات کیے تاکہ کچھ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ خدا نخواستہ اس صورتحال ہوتی ہے تو وہ کیا کریں؟ جی ہاں, سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنا حکومت بلوچستان کا, کہ جنہوں نے انتظامیہ کو انہوں نے جو ہے ایک مناسب رقم فراہم کی, جس سے وہ پی پی کٹس وغیرہ انہوں نے اب بہت زیادہ تعداد میں انہوں نے لے لی ہیں, اور اس کے علاوہ انہوں نے بھی ڈسٹریبیوٹ کی ہے. پہلے تو ہمارے پاس بہت محدود تعداد تھی, لیکن ایک چیز کی کمی ہمارے پاس ہے. جب تک یہ جو پی ٹی ایم ہوتا ہے, جو ٹیسٹ جسے ہم کرتے ہیں, یہ ہمارے تمام اضلاع میں بہت کم ہے. میں آپ کے توسط سے حکومت بلوچستان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ جتنے پی ٹی ایم زیادہ آئیں گے, جتنے ٹیسٹ زیادہ ہوں گے, تو اتنا بہتر ہو جائے گا اور لوگوں میں اویئرنیس آ جائے گی. اب یہ جتنے بھی یہاں پہ مطلب انہوں نے ہمیں پرووائڈ کیے تھے, ہم وہ سارے یوٹیلائز بھی کر رہے ہیں, اور لوگوں کی آمد و رفت کو روکنا چاہیے. جس طرح فریکوینٹلی وہ ایک شہر سے دوسرے شہر اور ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں آ رہے ہیں, تو ان کو وہاں پہ کوارنٹائن کیا جائے, اور پہلے وہ کوارنٹائن ہوں, ان کے ٹیسٹ وغیرہ ہوں, اس کے بعد وہ شہروں میں چھوڑا جائے. تو ڈاکٹر صاحب ہم دعا ہوا کہ اللہ آپ کی صحت کو بہتر کرے, امپرومنٹ لائے آپ کی صحت بہتری میں. تو ابھی آپ کیسے محسوس کر رہے ہیں اس وقت؟ سر تھوڑی بہت تکلیف تو ہے مجھے, ابھی کھانسی, نزلہ, زکام, بخار وغیرہ وہ, اور تھوڑی بہت سانس میں تکلیف ہے, لیکن اللہ کرے گا انشاءاللہ وٹامن سی اور باقی چیزیں جو اس کے ساتھ یوز کرنی چاہیے, اسٹیم لینا چاہیے, اور قوت مدافعت کو بڑھانا چاہیے, اور جس میں وٹامن سی کا استعمال ہے, لیمو کا استعمال ہے, اور مالٹے یا سنگترے کا جو استعمال ہے, اور گرم پانی کا استعمال ہے, یہ کرنا چاہیے. تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو میں بھی ریکور ہو جاؤں گا, اور ہمارے جتنے بھی اور بھی بہت سے جو مریض ہیں وہ بھی انشاءاللہ ریکور ہو جائیں گے. ایک لاسٹ کوشچن آپ سے یہ ہے کہ بعض جگہوں پر ایسے کیسز سامنے آتے ہیں, لوگ چھپانے کی کوشش کرتے ہیں, ایسا کیوں ہے, اور آپ ان کو کیا مطلب پیغام دینا چاہیں گے تاکہ یہ جو ہم ایک خوف ہے بدنامی کا یا ڈر ہے, اور جس کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں, اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر کسی آدمی کا کوئی کیس ٹیسٹ پازیٹیو آتا ہے, اور کسی ایسے شخص کو علم ہو کہ میری اس سے ملاقات ہوئی ہے, تو وہ خود والنٹیرلی اپنا ٹیسٹ کروانے کے لیے آگے آئے. جتنا وہ چھپائے گا اور تو اس سے اور زیادہ لگنے کے چانس ہوں گے.
जैसे ही मुझे हुआ तो मैंने पूरे अपनी फैमिली का टेस्ट वो भी मैंने करवाने के लिए भिजवा दिया है। और दोस्तों से मैंने रिक्वेस्ट की है कि जिन जिन दोस्तों की मुझसे मुलाकात हुई है कि वो भी अपना टेस्ट करवाएं। इसमें कोई कबात नहीं। आप यकीन करें कि वैसे तो दुनिया में पता नहीं कितने गुनाहों के काम करते हैं, लेकिन कल से सोशल मीडिया पे और फोन पे और जितनी दुआएं मुझे मिल रही हैं बाहर के ममालिक में जितने दोस्त हैं, जितनी दुआएं वो दे रहे हैं इस बाबरकत महीने में। डॉक्टर साहब हम दुआ करेंगे कि अल्लाह आपको सेहत अता करे, आप तंदुरुस्त हों, आप दोबारा बज़्म और मजलिस की रौनक बने। और हमने आपका वक्त दिया, कीमती वक्त, आपने बहुत अच्छी बातें की, मशवरे दिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत मेहरबानी डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब गप्पा तो तो यह ज़ाहिर टिपिकल मामला दावत करते हैं और खुदा न करते कि बात तकलीफ दें अंजो को पेश हम आज चला चलते हैं क्या आई बहुत कुछ है कि उनका तकलीफ दें, लेकिन एम डॉक्टर साहब हम कुछ है कि हमें मखलूक तनगी से लाइफ थी नहीं आई वजह से माने समझी मखलूक की कदर कसूर असल तई का पेशे के तई कम्युनिटी लीडर्स असता आपको जान शिकना है सुफैदी तई मीरे मोतबरे टक्करी तई टीचर तई पेशमा में और अच्छी कैसे ये ईशानी कार्य की वती कम्युनिटी में जोर दी कि मस्जिद निंदा फजाइल अमाल के वानक की यार अंदा यग लोग रवा आयरा गुशा के शुमा शबिकार बिका तो ये वाला हम कम्युनिटी दुरानी कारनेशन कि हमें वर लोग रवा और जब जाके खुदा ना खास्ता अगर ये बड़े मसला भी आयरा उससे देख ली कि भाई तो इशारा ची मका वतारा जाहिर भी कहा था कि दिगरा ने बच्चे एक मर्दमा पॉजिटिव भी तो अगर आ कैसे जाहिर न करते तो इस मतलब आई फैमिली नुकसान भी चुकाना भी अदरा फैमिली मुतासिर भी इलाका मुतासिर ना नु चूंकि ते नामा जिते में के मुख्तलिफ माशरे था कि हमारे नाम चीज़ें दारते ना नु ये खास कर ये दौरे था चूंकि सोशल मीडिया दौरे व्हाट्सएप हो फेसबुक का दौरे तो हर अमा के मर्दों में क्या ही माशरे तक किर दिया ना आ गौती एक आवाज़ एरा उती एक मैसेज एरा ब्यूटी लोकल जुबान था चेकन तमा ज़ाहिर हर इलाके में ग्रुप्स वगैरह जोड़ते ना सोशल मीडिया ना अगावान था देना शीशी में था बाद मजा नहीं चाहिए के लेकिन गिंदा का ना नहीं चीज़ा ये चीज़ा गिंदा का ना कि बायदे ना ये चीज़ा अब हम कराएं थे अगर कम्युनिटी लीडर जिम्मेदारी जुड़ा बाज तरीका फर्स्ट का तब यह इलाका रहे अगर मन आएगा कुछ आमनी इतना न मनना लेकिन आज अगर अगर पेश इमाम या मौलाना साहब खुशी दुरा आई मन्ना अच्छा डोमिनेशन तई टीचर आई एम कस्ते गप मन्नी या इलाके मीर मोतबर ये नहीं कि तो कस्ते एक जमगट्टा या मजलिस दुदू मर्दुम यक लोगा भाई गुरु आयरा बुशक भी या फर्ज का अंजो के खुतबा भी लाउड स्पीकर आनी सरा फर्ज का हाफिज इमाम हिंदी एक खुतबा दंते आचा इमाम मस्जिद मतलब जुमा और आयशा गुशन थी कि भाई शुमा इतिहास भी का बाज फर्क कभी मन ये समझे कि बाज जागाए गुशक बुआ गाए कि अवाम कसूर या मन ये ना समझी ये असल जिम्मेदारी कम्युनिटी लीडर्स आनी है लेकिन बदकिस्मती है कि इतमा कम्युनिटी लीडर्स वती किरदार अदा कर तो अवाम जाहिर तो अगर ते पेशवा खाया ते टीचर मौजूद से गुमा निगा एक डॉक्टर रहीम खान जी बाबर साहब के तर्जुमान इंतबलतायन डॉक्टर एसोसिएशन है गुमा बयान करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम डॉक्टर साहब हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने इस प्रोग्राम में कि कोरोना वायरस के हवाले से ज़ाहिर है जो मेडिकल स्टाफ है चाहे जिसमें डॉक्टर हो या पैरामेडिक्स हो या दूसरे कैडर के लोग वो फ्रंट लाइन में इस वायरस से लड़ रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं आप? कितने दिनों से ये वायरस हमारे मुल्क में हमारे सूबे में बल्कि हमारे शहर में हमलावर हुआ है, आप क्या देख रहे हो, क्या महसूस कर रहे हो? और हमारे जो फ्रंट लाइन के लोग हैं जिस तरह एडमिनिस्ट्रेशन के हैं और जिस तरह आप मेडिकल लाइन के हैं पैरामेडिक्स है या डॉक्टर्स हैं वो भी इससे मुतासिर हुए, क्या गवर्नमेंट ने बहुत एहतियाती तदाबीर अपने डॉक्टर मेडिकल लाइन पे और ब्यूरोक्रेसी जिस तरह हमारे असिस्टेंट कमिश्नर और एडीसी वगैरह को बहुत हुए हैं, तो क्या इसमें गैप्स क्या आ रहे हैं कि इनको ये वायरस जो है पॉजिटिव इनके आ रहे हैं?
जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि मौजूदा कोरोना वायरस के बाद से पैदा होने वाली जो क्राइसिस है उसमें आप सब ने देखा, हमने रोज अव्वल से यंग डॉक्टर्स ने फ्रंट लाइन का किरदार अदा करते हुए यहाँ पर हम अपने ड्यूटीज देते रहे। ड्यूटीज के बाद जब यहाँ पर सिविल अस्पताल और बाकी जितने भी कोयटा के गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, जब यहाँ पर इलेक्टिव या सर्विसेज जो है ओपीडी की वो बंद हो गई क्राउड को कंट्रोल करने के लिए या हम मजबूरी के तहत, तो हमने टेली मेडिसिन का आगाज किया। हम तकरीबन 60 से 70 डॉक्टरों के नंबर्स हमने इशू किए मुख्तलिफ स्पेशलिटीज़ के, ताकि जो है वो फ़ोन कॉल के ज़रिए मामूली नौयत की बीमारियों का वो इलाज कर सके। वो फ़ोन पे घर बैठे जो है लोगों को अस्पताल आने की ज़हमत ना हो, अस्पताल आके वो अपनी जान जो है मामूली नौयत की बीमारियों के लिए अस्पताल आके अपनी जान जो है वो रिस्क में ना डालें। तो ये हमने आगाज़ किया। उसके बाद जितनी भी डिफिशेंसीज थी वो हम सामने लाते गए। क्वारंटाइन के हवाले से जितनी डिफिशेंसीज थी, आइसोलेशन के हवाले से थी, तो आखिरकार वो दिन भी आया जो आपने देखा कि हमें रोडों पे घसीटा गया, हमें मारा गया, हम गिरफ्तार हुए। इसी की वजह से कि प्रोटेक्शन दी जाए, इस बीमारी को कंट्रोल किया जाए, हम जो बता रहे हैं उन्हीं तरीकों पे अमल किया जाए। तो उसके बाद से फिर हम भी अभी भी तो उसी कंडीशन में हैं। कुछ हालात तो बेहतर हुए हैं, कुछ चीज़ें बहुत ही मतलब कम नौयत की जो हमने कहा था, जिस तरीके से डिमांड थी कि कितने की जो पर्सनल प्रोटेक्शन है वो किस तरीके से और कितनी हो, वो उसी तरह नहीं हुई है। आपने खुद भी देखा, एक जिम्मेदार शख्स है, एक जिम्मेदार एहलकार हैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के तर्जुमान, उन्होंने ये कहा कि ये जो किट्स होती है ये यहाँ पे ज़रूरत होती है, वहाँ पे नहीं होती है। बहुत ही अफसोस की बात यह है कि एक नॉन टेक्निकल बंदा जब टेक्निकल बातें करना शुरू करता है तो हालात तब से ख़राब होना शुरू होते हैं। हालात तब से ख़राब होना शुरू हुए जब हमने ये जो जिम्मेदारी थी, ये जो हेल्थ से रिलेटेड जो इमरजेंसी थी, ये हमने नॉन टेक्निकल लोगों के हवाले की। हमने ये जो है पीडीएमए के हवाले की। ये पीडीएमए से मुंसलिक इशू बिल्कुल नहीं था, ये कोई ज़लज़ला नहीं था, हमने बारहा कहा, ये कोई जो है बर्फबारी नहीं थी। तो पीडीएमए को देना ये भी एक बहुत बड़ी, यहाँ से ही सारी गलतियाँ स्टार्ट हुई। फिर उसके बाद जो है हेल्थ से एक्सपर्ट के अलावा यहाँ पे जो है तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान वो आके कहते हैं ये किट कहाँ ज़रूरत है, कहाँ ज़रूरत नहीं है, खुदा रहा आप अपना काम करें, डॉक्टरों को अपना काम करने दें। हमने सारी चीज़ें। अच्छा डॉक्टर साहब, आप हमें ये बताएं कि ये जो तमाम जो बातें आपने की, इस दौरान एक तो बड़ा अरसा भी गुजर गया और सिचुएशन भी हम सुन रहे हैं कि रोज़ बरोज़ मतलब उसमें बेहतरी के इम्कान कम है, खुदा करे कि बेहतरी के इम्कान हों। तो इस तमाम अरसे में ये जो प्रैक्टिस हुई, ज़ाहिर एक नया मसला था, एक नई वबा थी। तो इस वक्त जो नई जो करंट सिचुएशन है, इस वक्त आप क्या समझ रहे हैं कि हुकूमत डॉक्टर्स के हवाले से वाक़ईतन कोई उसकी सोच में, गवर्नेंस में कोई तब्दीली आई है? जी बिल्कुल तब्दीली सच तो हमने महसूस नहीं की। हमने एक दो तीन चीज़ें, बड़ी मोटी चीज़ें आगे रखी। हमने कहा सबसे पहली बात करें कि आप ये प्रैक्टिस, गवर्नमेंट से हमने ये कहा कि आप ये प्रैक्टिस कर रहे हैं कि आप जो है एक अस्पताल से डॉक्टरों को निकाल के दूसरे अस्पताल में भर रहे हैं, उस अस्पताल को डिविजन कर देते हैं। ये तरीका नहीं होता। आपने ह्यूमन रिसोर्स बढ़ाने होंगे, आपने लोगों को बढ़ाना होगा। जब आपके पास ऑलरेडी क्वालिफाइड डॉक्टर्स बैठे हुए हैं सूबे में, तो आप उनको हायर क्यों नहीं कर देते? आप उनको हायर करें ताकि आपके पास डॉक्टरों की डिफिशिएंसी खत्म हो जाए, बजाय इसके कि एक वार्ड से निकाल के दूसरे वार्ड में इनको तैनात किया जाए, उससे अस्पताल से निकाल के दूसरे अस्पताल में तैनात किया जाए। ये हमने बात की। हम उनको जो है अल्हम्दुलिल्लाह हम उनको ये समझा सके, उन्होंने इस चीज़ पे जो है एग्रीमेंट भी की है। वो उन्होंने जो है अभी अनाउंस भी कर रहे हैं। हम कहते हैं कि जल्द से जल्द नए डॉक्टर लग जाए। दूसरी बात हमने इनको बहुत साफ सी कही, हमने कहा आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर इस सूरत हाल में जितने भी हालात हैं उनको इन्होंने ही कंट्रोल करना है। तो आपने उनको बचाना है, आपने उनको इन्फेक्ट नहीं होने देना। और दूसरी बात है, अगर आपका कोई हेल्थ केयर प्रोवाइडर, कोई भी डॉक्टर इन्फेक्ट हो जाता है तो रोजाना वो जितने पेशेंट के करीब आता है, जितने लोगों को हैंडल करना है, वो सारे रिस्क पे होते हैं। तो इस वजह से भी आपने उनको बचाना होगा। वो तो उनको बचाने का तरीका क्या है? बचाने का तरीका ये है कि आपने उनको पर्सनल प्रोटेक्शन देनी है। पर्सनल प्रोटेक्शन जब आप देंगे तभी वो बचे रहेंगे। तो हम उनको ये भी समझाने में कामयाब हो सके हैं कि ये हमारे लिए ज़रूरी है। और ये चूंकि अब वायरस जो है वो स्टेज 3 में है, लोकली स्प्रेड हो रहा है, जिसको हम कहते हैं मुकामी तौर पर उसकी मुंतकिली शुरू हो गई है। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये
जो है आइसोलेशन वार्ड में ही सिर्फ लगेगा या क्वारंटीन में ही लगेगा, ये आपको अभी कहीं किसी गली, किसी रोड या किसी भी आम मरीज से कहीं भी लग सकता है। तो अब इसके के बाद हमने उनको ये समझाया कि ये किट्स अभी जरूरी है। आप जनरल पेशेंट को हैंडल करेंगे, वो भी सस्पेक्टेड है, आप क्वारंटीन में होंगे, वो भी सस्पेक्टेड है। और दूसरी बड़ी बात वो ये है, चूँकि ये गुज़श्ता दिनों ये जो आप लोगों का जो है स्ट्राइक हुआ, फिर गिरफ्तारी हुई और वो इंटरनेशनल न्यूज़ बन गई, और इस वक्त दुनिया में जो है मसीहा का किरदार या फ्रंट लाइन पे जो लड़ रहे हैं इस वबा से, वो सारे डॉक्टर्स हैं, और पूरी दुनिया में अवाम और गवर्नमेंट और तमाम जो भी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबे हैं वो उनको सराह रहे हैं। तो क्या आप बैसियत डॉक्टर इस सोसाइटी में इस वक्त जो आपका रोल है वो आप क्या देख रहे हैं कि सोसाइटी के मुख्तलिफ लोग आपको वो जो इज्जत की निगाह जो दीगर दुनिया में मिल रही है वो आपको भी मिल रही है? डॉक्टर आपसे मुराद है? जी बिल्कुल। हम जब इस प्रोफेशन को हम चूज करते हैं तो तभी से हम सारे हालात के लिए सारी चीजें ध्यान में होती है। हम एक ओथ लेते हैं जिसको क्रिटिक ओथ कहते हैं, वो लेते हैं। जैसा हम ये तैयार कर लेते हैं कि हमने हर किस्म के हालात में हमने सर्व करना है, हमने अपनी खिदमत देनी है, बिल्कुल इसी तरीके से हमें अभी भी अपने प्रोफेशन पे फख्र है, हम सर्व करते रहेंगे। मगर कुछ चीजें जिन लोगों की जो जिम्मेदारियां होती है अगर वो ना समझ सके तो उनको रियलाइज कराना जरूरी होता है। अब डॉक्टर का काम नहीं है कि वो अस्पतालों में चीजें प्रोवाइड कर सके, ये हमारे उसमें नहीं आता, ना ही हमारे उसमें आता है। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से जो चीजें होती है हम कहते हैं वो भी अपनी जिम्मेदारी निभाए। हम तो कर रहे हैं ड्यूटियां, जो इमरजेंसी सिचुएशंस है वो हम करते हैं। हमें यहाँ पे सर्जरीज है, इमरजेंसी केसेस हैं, जो इलेक्टिव केसेस हैं, हमें दिन में हमारे यहाँ डॉक्टर को दिन में 15 से 20 कॉल्स आते हैं, जो है जितने हमने नंबर दिए हुए हैं। अच्छा डॉक्टर मुझसे जान बात है कि आप लोगों ने कर्फ्यू का डिमांड किया है, ये मतलब एक्सट्रीम स्टेप है, और ये मतलब क्यों किया गया और इसके जो है पस मंजर वो क्या है? जी जी बिल्कुल, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया। मैं चाह रहा था कि आप मुझसे पूछे ताकि मैं थोड़ा सा इसको वाजे कर दूँ। ये चीज़ें कुछ कल वाजे नहीं, मैसेज वाजे नहीं किया। तो हमने ये कहा कि मुकम्मल जो है कारामद लॉकडाउन जो अभी चल रहा है, आप भी देख रहे हैं शहर में, हम भी देख रहे हैं शहर में, ये कारामद लॉकडाउन नहीं है। पूरे के पूरे बाजार भरे हुए हैं, ट्रैफिक जैम है, रोडों पे ट्रैफिक निकली हुई है। इस तरीके से हमने कहा अगर ये लॉकडाउन है तो ये लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, लॉकडाउन मजीद सख्त हो, कंप्लीट लॉकडाउन हो। अगर गवर्नमेंट कंप्लीट लॉकडाउन इम्प्लीमेंट ना कर सके कर्फ्यू के बगैर तो बेशक कर्फ्यू लगा दे। हमारे कहने का मकसद ये था, मैं फिर से दोबारा दोहरा रहा हूँ, हमारा डिमांड क्या था कि एक कारामद या एक फंक्शनल लॉकडाउन जो कि नजर आए कि लॉकडाउन हो, क्राउड कंट्रोल हो, एक वाज़ेह तरीके से हो, इस तरीके से ना हो सिर्फ बराए नाम हो। अगर उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो मजबूर हो जाए तो बेशक कर्फ्यू नाफिज कर ले, मगर क्राउड को कंट्रोल कर ले, उसको जो है लोगों को। डॉक्टर साहब इधर अगर हम देखें अभी जो जैसे स्मार्ट लॉकडाउन की बात हो रही है, ये जो लॉकडाउन है तो बुनियादी तौर पर हुकूमत का काम है, गवर्नमेंट्स का काम है। तो डॉक्टर्स को ऐसी क्या प्रेशर डालनी पड़ी या ऐसे क्या हुआ है कि वो इस एक्सट्रीम पर गए और उन्होंने कितना बड़ा मुतालबा किया? ये बिल्कुल जी, ये गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट ने ही करना है। मगर बतौर टेक्निकल लोगों के हम चूँकि इस जो हेल्थ इमरजेंसी है इसमें हमारा जो इनपुट है वो बड़ा टेक्निकल होता है। हमारी जो चीज़ें होती है वो थोड़ी सी जो है उस पर अगर अमल किया जाए तो हम समझते हैं वो बातें थोड़ी सी फ़ायदेमंद होंगी। इसी वजह से हमने ये महसूस किया जब से यहाँ पे हम केसेस को रोजाना की बेसिस पे देखते रहे, बाकी तो आप छोड़े, जब से नरमी यहाँ पे हुई है लॉकडाउन में, हमारे दिन में 4 से 3 डॉक्टर पॉजिटिव आना शुरू हुए। तो इसके साथ आप अंदाजा लगा लें कि जब डॉक्टर पॉजिटिव आ रहे हैं प्रिवेंटिव मेजर्स लेने के बावजूद, मतलब उनको पता भी है, वो इस चीज के साथ अवेयर भी है कि कैसे करना है, इन चीजों के बावजूद केसेस डॉक्टर के बढ़ रहे हैं। इसका मतलब यह है कि ये बाकी आवाम में बहुत ही ज्यादा बढ़ रहा है। उसके साथ साथ जब हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे हमारे पास टेस्ट की अवेलेबिलिटी नहीं है, टेस्ट वगैरह वहाँ पे कोई प्रॉपर सिचुएशन नहीं है, 300 से 250 टेस्ट यहाँ पे फातमा में होते हैं रोजाना। तो हमने जब ये सारी चीजें देखी, हमने कहा कि हम इनको कंट्रोल करने के लिए हम ये सजेशन रखते हैं
کہ لاک ڈاؤن ہو بہتر سے بہتر ہو. یہ ہم نے صرف واحدی بلوچستان میں نہیں, ہم نے پاکستان لیول پہ واحدی ہے کہ ہمارے ینگ ڈاکٹرز کے جتنے بھی چیپٹرز ہیں انہوں نے ایک جو ہے مکمل جو ہے ایک کلیکٹیو موقف گورنمنٹ کو دیا, ایک کلیکٹیو سجیشن دی کہ آپ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں, پراپر لاک ڈاؤن کی طرف جائیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت مہربانی جو آپ نے ہمیں وقت دیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. جی منظور صاحب بعض ڈیٹیل ڈیٹیل سر گپ کرتے نو یاد کا نو مطالبہ کن کہ اگر لاک ڈاؤن نہ بیتن اور آئی تھا گیپ بین تھے تو ظاہر شاہی تھا کیسز باز بڑھتے نا لاک ڈاؤن تو مقصد ہو میں, لیکن آ مقصد تو بہت بڑے پیشہ اچھی کے پروگرام ہوتا میں بالکل گپ کرتا نون تو بلکہ مروچے خاص کر یزید تو رمضان شریف روڈ بلاکت شب ٹریفک کی وجہ بازار انتر رش کشن بالکل سی ایم نہیں بالکل سرکار دوارا جار جتا کہ دفعہ 144 کے اگر کسا ماسک نہ بوتے اگر چلو ماسک مہنگا ہے تو ہوتی ہے چادر رومال یس آرام ہوتی تو دفعہ چھیل بھی دے ہمارا بند لیکن آپ لیکن ہم کھانا کہتا نہیں دومی ایشن فرض کا یہ سختی ہے سرابی نا تو عام اور تم کیا ہے فرض کا میڈیکل روگی یا سامان واسطہ آ رہے اگر سختی بھی تو یہ تو ہم خاص میں علم ختم بھی بچے کہہ رہے معلوم ہے کہ بھائی سختی بھی یا قانون کیسے ایشان چالان کنک بھی یا ایشان جرمانہ کنک بھی بچے کے امن مردم کیسے اگر تو اشارہ جانے ایک تو ٹھیک ہے عمل نہیں دومی کجان کے تو جرمانہ کنے گڑا ہی بات پریشان ہوا منظور صاحب ایسا کہ جی بارا ہوتے نا جی ہو گڑا مخلوق من کرے چو زیے گپے پرے نہیں گپے کارخانہ تا یک لاتے مزدور اما بند ہے یا کارخانہ تا کارش کو ظاہر فرنیچر وغیرہ کارخانہ ہوتا ہے نا تو آشا ڈرنا ما بند ہوتا تو پولیس آتا ہماری دو سے مردم دوستا کی شاتا تو شاوان ہمیں کہ پولیس انچارج میں تو 25,000 روپی شاوان ہے گتا کی پر آوان کشتا کی تو آوانا چلو کم میں نا 500,000 جرمانہ بھی کرے وہ گری چالہ نظریہ سرکار کہتے ہیں جمع کرنے یہ 25,000 سے مسکین گرا نئے تو منتر جیل دی نہیں یقیشن تھے نا پیشہ کے زمانہ تعاونت کا وبا کا تو مخلوق ایشان بعض چیز سرپند ہوتا سکے ایل کرنا یہ بعض مطلب یک نوکے وبائے کہ بارڈر لیس نہ بارڈر ازانی نہ قیدہ ازانی نہ نظریہ ازانی نہ میر ازانی نہ غریبہ نہ چکا نہ یہ صورتحال اگر امّے مردمہ انسان نہ کنگائے من تو یہ سمجھی کہ کرونا یک انچو بلائیں کہ آئی رندہ انسانیت یک نو کی سوچ ہوتی منی ذاتی اور بود کام کہ یورپ آودا بھی ادا پرچے اماں بلائیں عذاب تو کہیں اماں بجائے اسے کہ اماں دلی تو کا ترس کہتے اماں دل نرم بھی اماں زیادہ کرپٹ ہوا گئے زیادہ کا یہ عجیب تو ہمیں شنہ نون یہ منتر یک چیز دومی منترہ ما دوسرے کہ ہمیں سرا پروگرام ہوتا تھا کہ کرایہ آنے سرا کہ پرائیویٹ گاڑی انتے اس طرح کہ یک گاڑی بھی یک شارے دومی شارہ اچھے شوتے کہ تو ایرا شخصی برے گاڑی ہے کہ تی دوسرے مردوں منتا اچھے ونتے گاڑی انتو برے 5,000 کرایہ بوتا نون ہما کرایہ شا 15,000 روپے بڑی تھا حالانکہ روڈ نو صاف کلیئر انتے 15,000 بالکل میں جتنے دین میں گپی کہ یہ چونکہ ٹوڈی گاڑی انتیا رینٹ کار وغیرہ کس طرح شیخ اسٹیشن میں دومی اشتگن پنچ گتن 15,000 کرنتی یہ تو کاروبار ہے یا 15,000 کرنتیا آئی کسوری چنے تھے لاک ڈاؤن وجہ کی رات تقریباً چھنکا چیک پوسٹ ہستن تھے ایف سی جتا مردم نشتگن پولیس جتا نشتگن شار ایریہ تا لیبی جتا نشتگن تھے تو آر یک کے اما ہوتی ہمیں پروڈیسر کہتے ہیں وقت شتا ہے یہ بڑے شارٹم جو ہوتا جی ہو دیکھا لیا میں جان تھوڑی دا منع یہ بگو کہ اما لوگ آنندہ یا اما عبادت کے واسطہ روان یا اما اسکول روان یا انچو مجلس سے ڈسکشن کرنا اما ایمانداری کے برکنا اما گوشان کے بائی دیگر یکاں کیستے شما بدے یا دیگر یکاں کیستے کس غصب مکان جی ہو تو یہ اما گپ کجا رہا گا یہ گپ ایمانداری جوانی اخلاق کجا ہے یہ اسی نہ کہ میں گپ ہستے یہ خالی دکھاوا ہے چاہے میں معاشرے مردم میں تاکہ سرکار ہے یہ مکمل دکھاوا ہے بالکل یہ خاطرہ کہ یہ ٹھیمہ تا ہر یک کا ہوتی ذاتی
لا پہ پرکھنا گئے ہوتی پیسے جمع کرنا گئے ارے سوچ تھے لیکن نو من کا دو مثال دا کہ یک مزدور کا یا تو گرے ارے پیسہ گرے دوارا کی ایک ٹرانسپورٹ چلی تھی یک گاڑی چلی تھی ارے سائے گنا زیادہ گرے. لیکن منی سوال ہے دیگر بیچار یہ کنچو خطرناک وبا ہے خدا نہ واسطہ خدا مکہ اگر یہ بوتا تو بوت کا اشارہ نشار خالی صفائی استی ہے ٹھیک فرض کا اگر یہ بلائے مسئلہ بھی بڑا پیسہ تو چاہیے کنے اگر مردم نہیں تو بنگلہ چاہیے کنے ٹھیک ہے نا طرح اگر مزانی گاڑی ہستے بلٹ پروف گاڑی ہستے اگر مردم نے بڑا تو چاہیے کنے سبا اس ذرا تو سوسائٹی تو کا بانا فرض کا مردم نہیں مردم میرا کہا چاہیے اختر حسین ڈانگو صاحب ان کی آئی پی ایم اور اپوزیشن تھا مسکن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی تھا ہماری ایک مزن انکر بلکہ چیئرمین تھے تو وہ مامداری کرنے گئے تھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وجد را وشاد بشا مروچ مراگز گا پیشن تیتا تا اسر اچھی گندہ گئے تھا وہی لاک ڈاؤن اور سرکار کردہ اور مفلوک اچھی گندہ گئے تھا وہی اور کورونا وائرس ہے کہ ہمیں کہ کیسز پازیٹیو آئے گئے تھا تا ایز ایک پروٹیکل ورکر حیثیت تشتا چون گندہ گئے تھا یا قوامی نمائندہ حوالے سے چون گندہ گئے تھا سمجھتا تاریشہ منتو سمجھتی پروگرام ہم شرکت کرنے کے موقع رہتے جی وجہ ایسا ماں یہ معاملہ تھا ایسے پولیٹیکل ورکر ہے ایک سیاسی کارکن ہے ماں وہ چیزیں ماں شاہ ولی روچہ گندہ گئے تھا کہ کرونا پاکستان نیا آتے گا بہتر نیا آتے گا ہماری یاد بھی تھی اسمبلی ہے ہمارا ریپوزیشن اجلاس سے نوٹا ہے اور اسی طرح میں تحریک التوا ہے اور اسی طرح میں بحث کو نئے آرو سرکار یا گورنمنٹ مشینری یا اسی وزیر غزی نئے آرو اسی طرح سنجیدہ تھا نئے مرچی گورنمنٹ سے اسی طرح سنجیدہ ہیں نئے عوام اسی طرح سنجیدگی ہے سو گئے ہمیشہ مرچی روز بروز شما گندہ گئے کہ کیسانی سادہ بلوچستان تھا وضع گئے اور نو کیسے ایسی لوکل اسپریڈ کیسے شروع ہوتا نو عام مخلوق ایسا ساری تو ہمارا ظاہری نہ نیچے ہے درکت سے کہ شاید ادنا سفر کرتے تھے یا ٹریول ہسٹری ہے سب منظومہ شما ہوا ہے اتحاسک کو لیکن نو لوکل اسپریڈ اسی بات تک تیزی ہوتا گیا سکشما دیت کے ڈاکٹر ہم میں ایسا تھا ڈاکٹر نہ رابطی سے تقریباً 23-24 ڈاکٹر رہے چما کرونا پازیٹیو ہوتا یہ دورے نہ لوکل اسپریڈ ایسا لگی تھا دیشا یک کی آزاد ظاہری نہ نکمہ ڈیوٹی نہ کرتے گئے یا کوارنٹائن سیکٹر ہے یک نہ اسے ہوتی عام کلینک کو اسپتال ہمیں مریضان ہوتی وارڈ آنا شرط لگی تھا ہمیں وجہ ہمیں منی دستبندی عوام خاص کر اشارہ سنجیدہ بزرگن ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ کیسے آئے ہوتی چیک کرن اور کوشش پہ کرن کہ ہمارا ہر چیزیں پروٹوکول اچھا اختر حسین صاحب شما اپوزیشن پارٹی ہستے شما ایک پارٹی بلانگ کرنے تو شما اہم ذمہ داری ہے کہ اچھی کے بوا گئے خاص کر بلوچستان نیگلیکٹ بوا گئے یا ظاہری صورت ہے مردم مارک ہوتا تو حکومت تو نے یا جو کو شما گوشے کہ سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے تو اپوزیشن کردار ہم نے اور اپوزیشن وتی کردار ہم چینا کرنا گئے الیکشن دوران تو ہم چاہاں کہ ایم پی واسطہ مردم ایم این اے واسطہ کھایا لوگ رواں یہ ٹائم آپ پرچے ظاہر نہ ہوئے گا کہ بلائیں آفت انسانیت مسئلہ ہے بچار ایک چیز ظاہر ہے مانسکر سنگتانی اکثر مخلوق ہے ذہنات زیادہ چاہیے یا چیزیں ہستے کہ اپوزیشن شاید پارٹ بلائیں رو ہوتی مشمار چیزیں بکشنگ کے پادیمانی سسٹم ہے تھا اما اپوزیشن رول تنیت ہیں کہ اما خرابیں چیز کرتا ہے آوانی نشاندہی پکانا اور شرعی کارانی مشورہ پہ دیا اما انیشیٹیو جو تحریک التوا اور اسمبلی تا بحث کو پدا شاہی پد اما پریس کانفرنس کو پدا شاہی پد اما پریس بریفنگ ہے تا سلائیڈز آنی سر اما دورین ڈیٹیلز داتا تو گورنمنٹ کے نالائے کی حکومت ہے ایک گپ سورہ گا تیار نہیں ایک چیزیں سمجھے گا تیار نہیں ایک چیزیں سر آمد درآمد کرنے گا تیار نہیں واتی 12 گھنٹے شانی میٹنگ با وداؤٹ اینی ریزلٹ ختم با مرچیا تک کیسے ڈاکٹر زانی واسطہ پروٹیکٹیو کٹ کے زمان پی کٹ کیسے آپریشن لو ٹائمز نہ کرتا گا مرچیا تک 4 ارب روپئی 4.2 ارب روپئی کیسے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ریلیز ہوتا مرچیا تک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ چاہیے ایک ڈبہ پیناڈول ہے نظر شمار کیچا ایک چیزیں بیچارہ اپوزیشن کے پکڑا اپوزیشن ہے وہ کار کرتی ہے ہمیشہ کہ ماں چیزیں نشاندہی کریں گے اما چیزیں ہائی لائٹ پہ کہنا
مالی شما کے کہتے ہیں گورنمنٹ ہے جو پیکن کے طرح 4.2 ارب روپئی ایل دے واسطہ فائنانس ڈپارٹمنٹ مرچی ہے تقریباً 1 ماہ ساری 1 ماہ ساری ریلیز کرتا گیا آزار تو کچھ یوٹیلائز کرتا گیا آیا تو ٹیسٹنگ کٹ لوٹائن سکا آیا تو رشن استعمال کے مشینیں ٹیسٹ کرنے گئے آئین پیشر ایک مشینیں آلوٹ ہے نکوتا یک مشینیں کو مان ٹیسٹ کرنے گے فاطمہ جنا آئی کیپیسٹی روچ ہے تو سب دونوں ساتھ ہیں اور آئی بھی کیسے ٹیسٹنگ کٹ اویلیبل ہے شما ویسے تا پوزیشن کے ہستے اچھی کے معاملات ہستے ہائی لائٹ کرنے گئے ایدا من مثال دیان عبدالباقی بلوچ کے آٹھے 1 یونٹ بودتا ویسٹ پاکستانی یک بلوچستان نمائندہ بودتا آئی انجو کار بودتا ہے آئی تیاری بودتا کہ دورا مطلب ویسٹ پاکستان اسمبلی آر امینت کو کہ بھائی تو اسمبلی اکائے چک گئے یا 58-59 کی سزا تعالیٰ شما وقت ہوتی کہ پیسہ رہا ہے اپوزیشن ایک کار ہے کہ اسمبلی ہے چیزا شما تعدادم گیشی جوجوائی شما گون ہستے پشتو قوام ہستے شما مؤثر آواز پرچے انقدر نہیں کہ حکومت مجبور بھی اور آلت کہستے مطلب یہ انسانیت مسئلہ ہے یہ ٹائم سیاست منامے بھی شکاؤں جانی کہ آٹھے اگر یک آواز اسمبلی تک چیز کنک بوتا تو ایرہ ترکیلگی ہے دورک بوتا اسمبلی ایسا نندوں کے مردم باہمارے مردم بوتا گا اسمبلی ایسا نندوں کے مردم ذمہ دار مردم بوتا گا کہ یک نے مگے آواز جاتا تو دورے میں ایسا سوچتا ہے کہ کب آئے گے پرچے آئے گے ادھا مصیبت ایشی کہ ادھا مردم انتہائی بےحس انتہائی کیسے نالائی کے مردم ادھا اسمبلی کاروائی شما در پہ کریں مانی خیال سے ان کے معاملات ان کے ایشوز یہ اسمبلی دورک بوتا گا اور ان سے پازیٹیو ہے اور ان سے ایکٹیو رول ہے اپوزیشن ہے کہ یہ اسمبلی بوتا شروع ساری بلوچستان ہسٹری ہے سارا یہ اپوزیشن رول نہ رسی انتہائی پازیٹیو اور ایکٹیو رول لیکن مسئلہ اشد کے امی اپوزیشن کار اشد کے سجیشن دے ایک چیزا ہائی لائٹ کرنا ہے امپلیمنٹیشن اختیارات کو اپوزیشن نہیں اس چیزیں شما اپنی ذہن تک کلیئر پہ کر کہ امپلیمنٹیشن گورنمنٹ اور کیبنٹ کرتے ہر کار کی بھی انیشیٹ اور امپلیمنٹیشن کرتے حکومت کے ہستے اشارہ بالکل اہمیت دے کے واسطہ تیار نہیں یا یک دیوار جوڑ ہوتا ہے انہیں اس کو نہ کہیں کہ سوسائٹی تو کا تبدیلی عمل کجائے چکایا پرچے کے پیار تو شمائے ہمیں بوتا کہ پارلیمنٹ یک ذریعہ ہے کہ مخلوق کا تبدیلی ہے کارا اگر شمائے وقت گوشک ایشے کہ حکومت تیچ پرواہ نہ دارا گئے اور بعض خوفناک کی صورت ہے علی اور گوشک ہوا کہ آئے کوئی 2 ہفتہ بعض خطرناک بڑا یہ مخلوقہ ایشانی زندگی بچینے کے واسطہ 6 صورت اختیار کرنے بھی 6 ورڈ بھی تاکہ مخلوقانی زندگی زیان نہ ہو ماں اولی روچہ شاہدوں کے ایشان سمجھا ساری شوتی ہے باہر انو بھی کوما ٹائم انو بھی لیس نبوتا انو بھی مثلا امی سارا شو پیشنٹ ہنی پریشر آوڑا ایک دم نیا آتا انو بھی ہوتی کورنٹائن سینٹر ایشان شرط کنا ایشان ایکیرا وینٹیلیٹر ہمارتی بریفنگ ایسم چاہت کے ساتھ فیزیکلی تو بروئی 6 وینٹیلیٹر برزا بلوچستان نے آج دیگر سا 5 وینٹیلیٹر حساب دے گا آج ڈسپوزیبل وینٹیلیٹر ایک زمانے کے مرچی 5-6 سال ساری ہے اٹھانے پوچھے گا سر ایم ایس سی ہے آمودہ ڈیمپر کب تک اور آگے استعمال بند تم آئی لائف 12 گھنٹے یک مریض یک کشتہ لگی اور 12 گھنٹہ پر تو مجبور ہے ڈسپوز آف کریں دیکھا وینٹیلیٹر استعمال کریں آج صرف ایمرجنسی بیسس ہے آئی شل اٹھائے تو مرچی بھی گورنمنٹ باعث اشار سنجیدہ مزوری اور گورنمنٹ اسی تیاری اپیٹا مرچی کو تو کیوں پنچرین سر 6 پیشنٹ پازیٹیو کو تو ہاسپٹل جانے کا آسنا بات ہے ہمیں بچہ دارا کہایا تھوڑا تو گجا بڑھے گی تو بس کچھ لگا کہ اپوزیشن ہم مطلب بے بس یک تو ایشے کہ حقیقت ایشے کہ ظاہر نہ ہوا گئے اور آوڑ کیا کرد بھی آوڑ نہیں اگر ایشانی فرض کا ڈی سی مسئلہ بھی وطی علاقے مسئلہ بھی یا ٹیکے بھی پرمننٹ بھی انچو شور کنتے شرابہ کنتے وچے کنتے لیکن دا انسانانی مسئلہ ہے دا سیاست اگر نہیں یہ ٹائمہ کہستے انسانیت تے بچائنا کی گپ ہوا گئے ویسے انسان دورانی ذمہ داری ہے لیکن یہ وجہ نہیں کہستے شما ذمہ داری زیادہ ہے کہ شما بطارہ الیکٹڈ گوش ہے شما بطارہ کہستے مخلوق کے بلوچ قومی نمائندہ گوش ہے ظاہر شما
ہماری ذمہ داری زیادہ ہے مطلب ہم عام مردم اندے مہینہ شیشی علاوہ چلو یہ تو چھ والا وقت نا نون دومی نے مگائشن کے وقت پاسم نکلا ہمیں دا ختم بھائی گئے تھا دومی نے مگائشن کے عالمی دنیا WHO چونکہ اس دن تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نا آئی کردم بے ٹوٹل 205 ملک ہے کہ یہ وائرس پہلے تھا آئے گئے شاہی نے مگا ہم نکلا چون خاص ان کردے اور خاص ان رولے میں تھا مجھے آئے گئے تھا آج تو بڑا دیگر ٹاپک بھی عالمی پالیٹکس جی دیگر پالیٹکس سے وقت پاس ہم میں ہمیں دم نکلا چھ ختم بھائی گئے تھا تو مروچے نا ظاہر تھا ماں کی اچھی کا گپ کرتا میں ینگ ڈاکٹر مطلب گما اور ماں کے پیشنٹ تھا کرونا وائرس ہے کہ پازیٹیو تھا ہم گما تھا صافی ہم گما گپ کو مچھی اور یہ پوزیشن ہے کہ ہم مردوں متا ڈاکٹر حسین لاگا ہوتا ہے ہم گما گپ کرتے گپا مچ شما یاد کرتے تھے گپ پیشتا یہ کہ اگر کرونا وائرس ہے بچے کا خاطرہ واحد نلیشن کہ کسی ہوتی برے رمضان مبارک ہے ماں ایسا ہوتی کہ صاحب نندی عمود ہوتی ذکر عبادت تب کن بازار رش کشمہ کم نکالا کہ یہ کرونا وائرس ہے رمضان تک ختم ہوتی تھی تاؤ کے وقت منا علیہ مدرکی اور منی سنگت منظور بلوچا اور میں کیمرہ ٹیم اور خاص کر میں پروڈیوسر جوان بلوچا اجازت ہے اللہ حافظ.